आशुतोष मित्रा, तोश होगा, इंडिया से है, शहर का नाम नहीं है। वो कहते हैं जी कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात के ज़िम्मेदार इस्टेब्लिशमेंट और सियासतदान दोनों ही हैं, तो आपको कैसा लगता है कि पाकिस्तानी निज़ाम क्या ठीक हो सकता है? नीस कौम की इस्लाह में आपके नज़दीक मौलवियों का क्या किरदार है? देखो भाई, बात सुनो, मैं बिल्कुल खरी बात करने वाला आदमी हूँ। मेरे से मुनाफ़क़त लगी लिपटी और ये वो नहीं होता। आपने ये मौलवी हज़रात का पूछा, तो मौलवी हज़रात अगर अपना किरदार अदा करने के काबिल होते या सही मानों में किया होता, तो क्या मुल्क में अखलाकियात का इस तरह का कैद होता? अच्छा, बाकी मुल्क जहाँ खड़ा है, मैं एक ज़माने में मैं आपकी तरह जो आप कह रहे हो कि सियासतदान, इस्टेब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेसी, ये बहुत सारा, अब मैं एक और नतीजे पर पहुँचा हूँ। बंदा सीखता है, अब भी हमने क्या सीखा है, इंसान कब्र तक सीखता है कि इस मुल्क को या फॉर दैट मैटर किसी भी मुल्क को कहीं भी पहुंचाने में दो फैक्टर्स होते हैं, अवाम और हुक्काम। क्योंकि हुक्काम का इंतखाब भी अवाम ने बेसिकली करना होता है। वो हुक्काम किसी भी किस्म के हो सकते हैं, यानी हुक्मरान तबका अशराफिया कह लें, अवाम कह लें, यूँ कह लें। तो जहाँ दोनों तरफ वो आग बराबर लगी हुई, वहाँ फिर सूरत हाल और तरह की होती है, अवाम मच्योर हो। और ये है बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मसला। वो जो कहते हैं ना जी, पहले मुर्गी पैदा हुई थी कि अंडा, ये उस तरह की सिचुएशन है। अब एक तो ये है बंदा, ये इस मुल्क की एलीट जो है, यही हाल आपके मुल्क का है, यही हाल हिंदुस्तान का, भारत का भी है। वो जो कुछ, अगर आपने क्या करना है, किसी मुल्क की एलीट को चाटना है, इनको अगर अपनी नस्लों को ये उम्दा आला क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे सकते, उनको अच्छी तरबियत नहीं दे सकते, उनके लिए उम्दा मिसालें कायम नहीं कर सकते, तो उनका क्या अचार डालना है आपने? अच्छा, वो अवाम इस काबिल ही नहीं होते कि उनको स्याह सफ़ेद का पता हो। वो ठगों, चोरों, चकारों, वारदातियों, कातलों, स्मगलरों को इलेक्ट कर लेते हैं और वो कहते हैं हम इलेक्टेड हैं और ये जमहूरियत है। आपके यहाँ भी जिस किस्म की जमहूरियत है, आप बेहतर जानते होंगे, मैं उसके बारे में मुझे नहीं कोई हक पहुँचता। बहरहाल इसी तरह की सूरत हाल है हम जैसे मुल्कों की। अब भाई ये अब इस ज़माने में बाइज़त जो मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास के घराने बड़ी तेज़ी से एक ऐसी सिचुएशन की तरफ, बिकॉज ऑफ द ग्लोबल कंडीशंस, पहुँच गए हैं कि जब तक मियाँ बीवी दोनों नहीं कमा रहे, घर नहीं चल रहा है। और आने वाले दिनों में ये इंतहा पे पहुंच जाएगा। लेकिन यहाँ बेशर्म, बेहया और अहमक अपनी अपनी डेफिनेशंस लेके बैठे हैं। इनको कख समझ नहीं है कि मुस्तकबिल में इनका हाल इससे भी बुरा होगा। अच्छा, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट वगैरह बांग्लादेश की तरक्की को वंडरफुल पजल कह रहे हैं। वंडरफुल पजल, पजल हो जो कहते हैं, मैं पजल हो गया, जो चीज़ समझ नहीं आती। बच्चे करते हैं पजल मजल, मुझे इसका लंबा चौड़ा नहीं पता। वंडरफुल पजल, अच्छा। और ये वही मातड़, भूखा, नंगा, काला, पीला, नाटा, छोटा बांग्लादेश है जिसके बारे में उस वक्त के सियासी जीनियस एक अमेरिकन हेनरी किसिंजर ने, जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ, उसको बॉटमलेस बास्केट करार दिया था। यानी ऐसी टोकरी जिसका पेंदा ही नहीं है, नीचे से गली हुई है। आज यही बेपेंदे की बास्केट फलों और फूलों से भरी हुई है और हम कशकोल उठाए IMF के फेरे लगा रहे हैं। दुनिया बांग्लादेश की हैरान कुन तरक्की पे किताबें लिख रही है। अच्छा, एक किताब का नाम है बांग्लादेश द टेस्ट केस ऑफ डेवलपमेंट। अच्छा, खुलासा उसका ये है कि अगर बांग्लादेश तरक्की कर सकता है तो ये जान लेना चाहिए कि कोई भी मुल्क बेहतरी की तरफ जा सकता है। लेकिन उसके लिए सबसे पहली चीज जो है वो इंसाफ, फौरी इंसाफ, सफाक इंसाफ। अच्छा,
اب ہم آدھی گوائی عورت فلانا، آدھی عورتیں، منیر نیازی صاحب اللہ غری کے رحمت کرے، عظیم ترین شاعروں میں سے ایک، وہ کہا کرتے تھے کہ پاکستان نے کیا ترقی کرنی، یہاں تو آدھی آبادی دیواروں دروازوں کے پیچھے بند کر کے باقی آدھی آبادی ان کی حفاظت پہ بیٹھی ہے۔ سو میرے بھائی، یہ جو آپ نے بنگلہ دیش کی بات کی ہے نا، تو یہ ایک ریالٹی ہے۔ میں نے تو پچھلے دنوں، میرا خیال ہے چند ہفتے بھی نہیں ہوئے، میں نے تو بنگلہ دیش، میں نے وہ کہا تو پتہ نہیں کیا کریں، میں نے کہا چھوڑو، پاکستان کو بنگلہ دیش ہی بنا لو، باعزت باوقار ملک ہے۔ اچھا، اور کمال آپ کو بتاؤں، پاکستان یہ تو بیچارہ پتہ نہیں اب ہمارا حال کیا ہے۔ بنگلہ دیش نے بہت سے انڈیکیٹرز کی روشنی میں بھارت کو بھی مات کر دیا ہے۔ 2011 سے 2019 تک بنگلہ دیش کی ایکسپورٹس میں 8.6% کے حساب سے اضافہ ہوا، جبکہ پوری دنیا میں یہ شرح تھی 0.4%۔ بنگلہ دیش کی اکانومی کا حجم 410 بلین، جبکہ پاکستان کی تقریباً 260 بلین۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ ڈوب مرنے کے لیے غیرت کی بھی ضرورت ہے۔ بڑکیں، میرے کالم کا عنوان تھا بڑکیں بند بنگلہ دیشی بن کے دکھا دو۔ تو آپ نے جو کہا وہ ایک بنیادی حقیقت ہے جسے پوری دنیا مان رہی ہے۔ میرے اور آپ کے کہنے سے کیا فرق پڑنا ہے؟ یہاں لا اینڈ آرڈر نام کی کوئی چیز نہیں، نہ عدالتی انصاف ملتا ہے، 3 نسلیں برباد ہو جاتی ہیں، نہ اقتصادی انصاف کا کوئی تصور ہے۔ یہ بالکل جن جفا چند خاندانوں کا، شرم بھی نہیں آتی اس ملک کے دانشوروں کو جو اس جگاڑ کو جمہوریت کہتے ہیں۔ اور 20 بار میں کہہ چکا ہوں، جمہوریت کا لفظ نکلا جمہور سے، جمہور کہتے ہیں عوام کو، یعنی جس نظام نے عوام کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، تم اس کی جفیاں چمیاں لیے جا رہے ہو، تو کوئی غیرت کرو۔ یہ جمہوریت ہے ہی نہیں۔ دیکھو، اگر عوام، جمہوریت ہے عوام کی حکومت، کوئی عوام تو اسمبلیوں میں دکھائی نہیں دیتے۔ یہاں تو واردات کی، جگاڑ کی، ٹھگی کی انتہا یہ ہے کہ جو خصوصی نشستیں ہوتی ہیں اس میں بھی بے گمات گھسا دیتے۔ وہاں بھی کوئی ریٹائرڈ پرنسپل، کوئی ڈاکٹریٹ کی ہو کسی نے، کوئی بڑی ٹاپ کی ویسے ڈاکٹر ہو، کوئی آئی ٹی کی ایکسپرٹ ہو خاتون۔ کبھی سنا آپ نے کوئی ریٹائرڈ وائس چانسلر اسمبلی میں گیا ہو؟ کوئی ٹاپ کا انجینئر ہے، وہ کہتا ہے کہ یار ٹھیک ہے، میں نے 2-4 سال لگے، میں الیکشن لڑتا ہوں۔ سوال ہی نہیں پیدا ہو۔ کان ٹوٹے، بے شرم، بے حیا لوگوں کا ایک جتھا ہے اس ملک میں جو روز اول سے وہ قابض ہے۔ اچھا، ایک اگر گنڈ کپ جاتا ہے، دوسرا گنڈ کپ اس کی جگہ آ جاتا ہے۔ ایک عام آدمی، ایک پڑھا لکھا آدمی، مجھے ایک بات بتائیں آپ، پاکستان میں لوور مڈل اور مڈل کلاس کے بچے کس میدان میں انہوں نے ڈنکا نہیں بجائے؟ کھیلوں سے لے کے شاعری تک، نثر تک، جج بنے، جرنیل بنے، بیوروکریٹ بنے، اعلیٰ ترین مصور بنے، سنگر بنے، شاعر بنے، یو نیم اٹ، آئی ٹی کے ایکسپرٹس بنے، پتہ نہیں کیا، ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، اسمبلی کا ممبر نہیں۔ اس کی وجہ ہے وہ رستہ ہی ایسا ہے جس پہ جانے کی اجازت یا تو کنٹٹے کو ملتی ہے یا وہ جو کنٹٹا بن جائے، پیدائشی طور پہ کنٹٹا نہ بھی ہو، وارداتیں کرے، پیسہ پوسا اکٹھا کرے، بے شرمی بے حیائی کا سٹاک ہو، پہنچ جاؤ، ختم۔